ना है, ये बनाने वाला कौन है? अल्लाह ने फरमाया अल्लाह ने फरमाया अल्लज़ी खलक़क फसव्वाक फअदलक फी अय्यि सूरतिन मा शाअ रक्कबक। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम दोस्तों, आज फिर एक बार हम आप लोगों के सामने हज़रत मौलाना कारी अहमद अली साहब का एक बयान पेश करते हैं, जिनके बयान का आज का टॉपिक है एक सहाबी रज़ी अल्लाहु अन्हु की शादी का वाक़या और आज की हमारे मुआशरे की रसूमात। ये वाक़या बहुत ही शानदार और जामे वाक़या है। आप लोगों से गुजारिश है कि हज़रत कारी साहब के इस बयान को पूरा समाअत फरमाकर वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करें। एक सहाबी, आप नाम सुनोगे आपकी अकल बहुत, आपने नाम सुना नहीं सुना मेरे को नहीं मालूम। एक सहाबी जिनका नाम जुलैबीब, क्या नाम सुना है कभी आपने? जुलैबीब, हाँ, आखिर में भी BAB जुलैबीब। इतने काले भी और कद भी इनका छोटा, होठ भी मोटे मोटे इनके। तो ये एक दिन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए। अच्छा एक बात समझ लेना, कोई काला होवे कि कोई गोरा होवे, कोई ठिंगना होवे या कोई लंबा, कभी उसको ऊपर ऐब मत लगाओ, क्योंकि ये पैदा करने वाला कौन है? अल्लाह है। ये ऐब उस पे नहीं लगाते। मटका टेढ़ा होगा, मटके को टेढ़ा नहीं कहोगे, मटका बनाने वाले के ऊपर इल्जाम आएगा। इसलिए इंसान को कभी मत कहो तू बटका है, तू लंबा है, तू काला है, तू गोरा है, तू ठिंगना है। ये बनाने वाला कौन है? अल्लाह ने फरमाया अल्लज़ी खलक़क फसव्वाक फअदलक फी अय्यि सूरतिन मा शाअ रक्कबक। पूरा मजमा बोले हमें बनाने वाला कौन? अल्लाह। हमारे बदन के आज़ा को सही करने वाला कौन? अल्लाह। तो एक सहाबी, मैं जल्दी बता दूं, सहाबी का नाम क्या बताया मैंने? जुलैबीब। हाँ, ठिंगने और काले और होठ भी मोटे मोटे। अल्लाह के रसूल के पास आए और आकर कहा, अल्लाह के रसूल सीधी बात बता दो ना, मेरी शादी होगी कि नहीं होगी? क्योंकि मैं मदीने के सब घरों में गया और गांव में भी गया, देहातों में भी गया। अब आप बता दो कि होगी या नहीं होगी। अगर आपने एक बार कह दिया कि तेरी शादी नहीं होगी तो मैं फिर अपनी जिंदगी गुजार लूंगा, और अगर होने वाली है तो अल्लाह के रसूल कब होगी, कैसे होगी? हमारे नबी ने जुलैबीब के आंसू देखे, कहा फला घर में जाओ, ये जो मदीने का घर है ना, उसके किनारे वाले घर में जाओ, वहाँ एक अब्बा है, एक अम्मा है और अकलौती बेटी है। बेटी बहुत खूबसूरत है और मालदार घराना है, जाओ वहाँ। तो कहा नहीं अल्लाह के रसूल, अल्लाह का रसूल, जब मैं छोटे छोटे गांव और देहात में गया वहां मेरे को किसी ने लड़की नहीं दिया। आप जो कह रहे हो ना वो मैं जानता हूँ, वो तो बहुत खूबसूरत लड़की होगी और बहुत मालदार घराना है और उनका अच्छा कारोबार है, उनका अच्छा बिजनेस है, वो कहाँ मेरे को लड़की देंगे? अल्लाह के रसूल मत भेजो, ऐसी जगह मत भेजो, क्योंकि बहुत जगह इंसल्ट हो गया, बहुत जगह रुसवाई हो गई। अल्लाह के रसूल ने कहा जाकर कह देना मोहम्मद का पैगाम है। बोलो सुभान अल्लाह। बस वो गए, कौन? बोलो हजरत जुलैबीब गए। क्या मंजर होगा मेरे प्यारों, क्या मंजर होगा। गए, वहां पर गए, और आज के जमाने में तो ऐसा करना बहुत मुश्किल है। इन्होंने दरवाजा खिटखिटाया, वहां जमाने में कहा भाई कौन? तो कहा जुलैबीब। का अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आओ घर में आओ, क्या काम है? अब घर वाले कहते हम समझ गए, इनका चेहरा देखकर कुछ मांगने आए होंगे भाई, खाना पीना अनाज कुछ मांगने आए होंगे। गरीब मिस्कीन यतीम लाचार बेवा लोगों का यही हाल होता, ये भी चेहरे से ऐसे ही लगते हैं, तो कुछ मांगने आए होंगे। कहा क्या जरूरत है? कहा तुम्हारी लड़की चाहिए। आज कोई जाके ऐसा बोले तो घर में, तुम्हारी बेटी के साथ मुझे शादी करना है। तो अम्मा अब्बा जो नीचे थे, लड़की ऊपर बाला खाने में थी, ये नीचे जो अम्मा अब्बा थे ना, कहने लगे लड़की चाहिए? अपनी शक्ल नहीं देखी, अपनी सूरत नहीं देखी, हमारी अकलौती बेटी है। अच्छा पूछा काम क्या करते हो? कोई खास काम काज नहीं है, मजदूरी मिल जाती तो मजदूरी कर लेता हूँ। का घर? किनारे पे एक छप्पर बना हुआ है, वो मेरा घर है। तो कहा कि तो तुम कुछ सोचे बगैर आ गए, न अपना चेहरा देखा, न अपना काम देखा, न अपना घर देखा, न अपना खानदान देखा, यहाँ आ गए। मुझे मालूम था कि यहाँ नहीं आने का, आने वाला भी नहीं था,
مگر محمد نے بھیجا ہے صلی اللہ علیہ وسلم. تو گھر کے میاں بیوی نے کیا کہا؟ محمد نے بھیجا ہے، ٹھیک ہے جاؤ، ابھی جاؤ، ہم بات کر لیں گے. ہم بعد میں جب نکلیں گے نا نماز پڑھنے کے لیے تو اس وقت ہم پیارے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بات کریں گے ہمارے سر آنکھوں پر. مگر اس طریقے کا کوئی رشتہ منظور کرتا ہے؟ یہ کوئی رشتہ ہوتا ہے؟ نہ چہرے کا ٹھکانہ، نہ کام کا ٹھکانہ، نہ گھر کا ٹھکانہ، نہ کوئی خاندان، نہ کوئی حسب، نہ کوئی نسب. کیسا معاملہ ہے؟ ہم بات کر لیں گے. یہ کہہ کر حضرت جلیبیب کو کہا کہ جاؤ. حضرت جلیبیب گھر سے نکلے. بولو گھر سے نکلے. آپ اندازہ لگاؤ کیا گزری ہوگی حضرت جلیبیب پر. گھر سے نکلے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس نہیں گئے. بولو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس. ہم ہوتے تو جا کر کہتے وہ آپ نے بھیجا تھا، آپ کا نام لے کر گیا تھا مگر منع کر دیا. ان کو شرم آئی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جانے کے لیے. یہ سیدھے گئے اور کوئی جنگل کے کونے میں جا کے بیٹھ گئے اور جو بھی لکڑے وکڑے کاٹنا ہوتا، جو مزدوری کرنا ہوتا وہ مزدوری کرنا شروع کر دیا. یہاں معاملہ یہ ہوا کہ وہ جو لڑکی اوپر کھڑی تھی، کہاں پہ؟ گھر کے بالا خانے میں. وہ نیچے آئی. اماں ابا کو کہا اماں ابا کیا ہوا؟ کہا اچھا معاملہ ہو گیا، محمد نے رشتہ بھیجا، ایسے لڑکے کو بھیجا، نہ چہرے کا ٹھکانہ نہ گھر کا ٹھکانہ. کہا آپ نے کیا کہا؟ کہا کہ ہم نے منع کر دیا اور ابھی جا کے منع کر دیں گے کہ ہماری اکلوتی بیٹی ہے، ہمارا گھرانہ اونچا ہے، ہماری اکلوتی بیٹی کا نکاح وہاں نہیں ہوگا. سننا وہ لڑکی کیا جواب دیتی ہے؟ جواب دیتی ہے آپ نے لڑکے کو دیکھا، آپ نے بھیجنے والے کو نہیں دیکھا. آپ نے لڑکے کو دیکھا تو کہا ارے لڑکا بڑا کالا تھا. کہا لڑکا بھلے کالا کلوٹا تھا مگر بھیجنے والا چاند سے کم نہیں تھا. بھیجنے والا جو تھا وہ چاند سے کم نہیں تھا. اور کیا کہا معلوم؟ وہ لڑکی کہتی ہے تیاری کر لو، ہم نے گھر کو جہنم بنا لیا. تیاری کر لو، ہم نے گھر کو. تو اماں ابا کہتے بیٹی کیا بولتی ہو؟ ہم نے گھر کو جہنم بنایا. کہا اما کرا تم کتاب اللہ، کیا تم نے قرآن نہیں پڑھا؟ کیا تم نے قرآن نہیں پڑھا؟ قرآن میں لکھا ہے کہ جب اللہ رسول کا حکم آئے مان لیا تو جنتی ہے، نہ مانا تو جہنمی ہے. ہمیں اللہ کے رسول کا حکم آیا کہ اپنی بیٹی کا نکاح اس کے ساتھ کراؤ. اگر آپ مان لیتے تو ہمارا گھر جنت ہوتا. آپ نے نہیں مانا تو ہمارا گھر. تو اماں ابا کہتے بیٹی ایسا قرآن میں لکھا ہے. اس زمانے میں جو بھی چمڑے کے اوراق تھے یا پتھر تھے بیٹی نے لا کر بتایا. اور آج وہ آیت قرآن میں 22ویں پارے میں، کون سے پارے میں؟ 22ویں پارے میں آج وہ آیت ہے جو بیٹی نے اپنے ابا اماں کو بتایا. وَمَا كَانَ لِمُؤْمِنٍ وَلَا مُؤْمِنَةٍ إِذَا قَضَى اللَّهُ وَرَسُولُهُ أَمْرًا أَن يَكُونَ لَهُمُ الْخِيَرَةُ مِنْ أَمْرِهِمْ وَمَن يَعْصِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ ضَلَّ ضَلَالًا مُبِينًا. سب سمجھ لینا. اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ایمان والا مرد ہو، بولو یا ایمان والی عورت ہو، اللہ رسول کا حکم آئے کرنا ہے، کرو گے تو جنتی، نہیں کرو گے. کھل کر لکھا ہوا ہے قرآن پاک میں. تو وہ اب ابا اماں گھبرائے. کہا ڈھونڈنا پڑے گا لڑکے کو. تو لڑکا کہاں گیا ہوگا؟ کہاں گیا ہوگا؟ ارے اللہ کے رسول کے دماغ میں تو یہی آئے گا کہ جنہوں نے بھیجا تھا انہی کو کہنے گیا ہوگا. وہ اللہ کے رسول کے پاس گئے. اللہ کے رسول نے کہا کیا ہوا؟ وہ جلیبیب آئے تھے. کہا اللہ کے رسول آئے تھے مگر ذرا گڑبڑ ہو گئی. بولو ذرا گڑبڑ ہو گئی. تو اللہ کے رسول نے فرمایا تلاش کرو جاؤ. جلیبیب میرے پاس نہیں آئے، تم نے منع کیا، وہ میرے پاس مڑ کر آئے نہیں. اب وہ اماں ابا گئے ڈھونڈتے، سب کو پوچھتے جلیبیب. اب جو سماج اور سوسائٹی میں جو بیچارہ سادہ رہنے والا ہو اس کو کون پہچانے گا؟ خیر کسی طرح کرتے کراتے جنگل میں پہنچے تو دیکھا یہ بیٹھے ہیں اور کچھ لکڑے کاٹ رہے. یہ ابا گئے، وہ لڑکی کے ابا گئے، جا کر کہا جلیبیب. ہاں کہا. یوں دیکھا، السلام علیکم. وعلیکم السلام. کہا کچھ باقی رہ گیا؟ جلیبیب کہتے کچھ باقی رہ گیا، جتنا سنانا تھا سنایا. میں کالا ہوں، میں کلوٹا ہوں، میں ٹھنگنا ہوں، میرے ہونٹ موٹے ہیں، میرے پاس گھر نہیں، میرے پاس کاروبار نہیں، کچھ نہیں. اب کچھ باقی رہ گیا تو سنا دو، وہ بھی سن لوں گا، کیونکہ میں نے آپ کے کوئی سوال کا جواب نہیں دیا اور میں تو آنا بھی نہیں چاہتا تھا. وہ تو محمد نے بھیجا تو میں آپ کے. جلیبیب رشتے کی تیاری کرو، آج ہی رات کو تمہارا نکاح ہونے والا ہے. بولو سبحان اللہ. کہا کیا ہوا؟ کہا وہ لڑکی نے ہمیں بتایا کہ تمہارا رشتہ ہے تو ہمارا گھر جنت ہے، تمہارا رشتہ نہیں تو ہمارا گھر جہنم ہے. میرے پیارو اسی کپڑے میں. اچھا بتاؤ جلیبیب نے اچھا سوٹ ووٹ تیار کیا ہوگا؟
कैसे कपड़े होंगे सोचो, उसी कपड़े में लाया गया। शाम का वक्त होता है, अल्लाह के रसूल को खबर होती है, अल्लाह के रसूल फरमाते इंतजार करो मैं निकाह पढ़ाने आ रहा हूं मेरे प्यारो। फिर आगे क्या हुआ बहुत लंबा वाकया है, लेकिन मैं अभी उस पर नहीं जा रहा हूं क्योंकि वक्त कम है। अब हमें इस पर आना है मेरे प्यारो कि आज से हम लोग भी तय करो, नबी जो कहे वो, नबी जिसे रोके उसे, नबी कहे दाढ़ी रखो तो। एक बात बताऊं, बहुत पते की बात है, मौलाना इलियास का नाम सुना? अरे जल्दी बताओ ना, सुना? यानी मेरी कड़ी को कड़ी से जोड़ना आपको बहुत अच्छा लगेगा, बल्कि अच्छा क्या लगेगा, अमल करेंगे, बोलो इंशाअल्लाह। मौलाना इलियास का नाम सुना? फजर की नमाज हो गई बाद जमात, बोलो फजर की नमाज हो गई बाद जमात। और अब मौलाना इलियास अपने कमरे में आए इशराक की नमाज पढ़ने। कौन सी नमाज पढ़ने? आपको मालूम है फजर के कुछ वक्फे के बाद कौन सी नमाज पढ़ी जाती है? अच्छा, हजरत मौलाना इलियास रहमतुल्लाह अलैह ने इशराक की नमाज पढ़ी, बोलो इशराक की नमाज पढ़ी। सलाम फेरा, नफल है, अपनी पढ़ी। पूछा कौन कौन है भाई मेरे कमरे में, कौन है? तो 6 खादिमीन थे। कितने खादिमीन थे? 6। कहा कौन है? 6 वही है ना जो मेरे साथ उठते बैठते खाते पीते। वो 6 ने कहा हजरत हम ही है, कोई बाहर का आदमी नहीं है, हम ही है। तो कहा दरवाजा बंद करो, खिड़की बंद करो। दरवाजा बंद, खिड़की बंद। क्या हुआ हजरत? हजरत मौलाना इलियास ने फरमाया मुझे हुजूर कल्बी हासिल हो गया, मुझे हुजूर कल्बी। अपने जैसे को क्या समझ पड़े हुजूर कल्बी का क्या मतलब है? वो 6 ने भी कहा हजरत नहीं समझ में आया, हुजूर कल्बी का क्या मतलब? मौलाना इलियास की आंखों में आंसू थे। फरमाया अब तो गर्दन झुकाता हूं तो दिल के आईने में मोहम्मद का चेहरा नजर आता है। मौलाना इलियास रहमतुल्लाह अलैह दावत तबलीग के बानी मबानी फरमाते गर्दन झुकाता हूं तो दिल के आईने में मोहम्मद का चेहरा। सुनना, वो गर्दन झुकाते हैं तो दिल के आईने में कौन नजर आते हैं? आवाज नहीं आ रही, ऐसा मत करो। वो गर्दन झुकाते हैं तो दिल के आईने में मोहम्मद का चेहरा नजर आता है। हम आईने के सामने खड़े होते हैं तो हमारे चेहरे पर मोहम्मद नजर नहीं आता है। फर्क समझ में आया? फर्क समझ में आया? वो गर्दन झुकाए तो दिल के आईने में मोहम्मद का चेहरा नजर आए, और हम ऐसे कम नसीब है कि रोज आईने के सामने खड़े होते हैं तो हमारे चेहरे पर मोहम्मद का चेहरा नजर नहीं आता है। मोहतरम दोस्तों, उम्मीद की जाती है कि कारी अहमद दिल साहब का ये बयान आप लोगों को पसंद आया होगा। इसी तरह के बयान सुनने के लिए वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर